बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फसल्लि लिरब्बिक वन्हर। अपने रब की नमाज पढ़ें और कुर्बानी कीजिए। कुर्बानी के मुतालिक चंद सवाल हैं जो हर इंसान के जहन में उठते हैं। उनके इख्तसार के साथ जवाब अर्ज करना चाहता हूँ, जिनकी हर इंसान को ज़रूरत है। बिल्कुल मुख्तसर वक़्त में बहुत अहम मसाइल अर्ज करना चाहता हूँ। सवाल जो हैं मैंने लिखे हुए हैं और इनके जवाब अर्ज करता हूँ। पहला सवाल ये है, कुर्बानी के मामला में साहिब निसाब कौन है? भाई, कुर्बानी के मामला में साहिब निसाब जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी की मालियत या 52.5 तोले चांदी या 52.5 तोले चांदी की रकम के बराबर उसके पास मालियत है, हाजत असलिया के अलावा। हाजत असलिया में कौन कौन सी चीज़ें हैं? रहने का मकान, खानादारी के सामान, सवारी, खादिम, पहनने के कपड़े। अगर इसके अलावा कोई चीज़ ऐसी है जिसकी मालियत 52.5 तोले चांदी को टच करती है तो उस इंसान पर कुर्बानी वाजिब है। आगे तवज्जो से मसला समाअत फरमाइएगा। दूसरा सवाल ये है, कुर्बानी और ज़कात के निसाब में क्या फ़र्क है? कुर्बानी और ज़कात के निसाब में बहुत बड़ा फ़र्क है। एक तो उधर भी 7.5 तोले सोना है, इधर भी 7.5 तोले सोना है, उधर भी 52 तोले चांदी है, इधर भी 52 तोले चांदी है। लेकिन ज़कात देने के लिए साल गुजारना शर्त है, साल का गुजरना। इधर साल का गुजारना शर्त नहीं है। अगर दौरान औकात कुर्बानी इंसान के पास 52.5 तोले चांदी की रकम के बराबर मालियत आ जाए, अगर 52.5 तोले चांदी के बराबर मालियत उसके पास हो, दौर पहले नहीं है, दौरान औकात कुर्बानी आ जाए तो उस इंसान पर कुर्बानी वाजिब है। कोई साल गुजारना शर्त नहीं है। और उधर माल तिजारत, सोना चांदी, इस पर ज़कात है। इधर जो है, अगर ये जो आपके घर में सामान होता है ना, सामान जो हम लेकर रख देते हैं, हाजत असलिया से ज़ायद होता है, अगर उसकी मालियत 52.5 तोले चांदी को टच करती है तो इस इंसान पर कुर्बानी देना वाजिब है। फिर सवाल ये है, अगर औरत में ये सारी शराइत पाई जाए तो क्या उस पर भी कुर्बानी वाजिब है? हाँ, अगर औरत आकिल है, बालिग है, मुसलमान है, मुकीम है, साहिब निसाब है तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब है। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ मर्दों पर कुर्बानी देना वाजिब है, औरतों पर नहीं। अगर उसमें सारी शराइत पाई जाती हैं वजूब कुर्बानी की तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब है। आगे सवाल है, क्या वजूब कुर्बानी का कुर्बानी के पूरे वक़्त में होना ज़रूरी है? नहीं। अगर पहले शराइत नहीं पाई जाती थी वजूब कुर्बानी की शराइत, बाद में वजूब कुर्बानी की शराइत पाई गई, अभी वक़्त बाकी है। एक मिसाल देता हूँ, पहले गैर मुस्लिम था, अब मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ा, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन पर ईमान लाया, हुजूर पर ईमान लाया, ईमान लाया, तो अभी वक़्त बाकी है तो उस पर कुर्बानी देना भाइयों वाजिब है। कुर्बानी दे। पहले मुकीम था, फिर मुसाफिर हुआ, वाजिब है कुर्बानी दे। पहले निसाब तक उसके जो उसके पास पैसा है वो निसाब तक नहीं पहुंचता, तो अब दौरान औकात कुर्बानी साहिब निसाब हुआ तो उस पर कुर्बानी देना वाजिब है, वो दे कुर्बानी। जिस शख्स पर कर्ज है और उसके अमवाल से कर्ज की मिकदार निकाली जाए तो निसाब की मिकदार नहीं बाकी रहती तो कुर्बानी का क्या हुक्म है? जिस शख्स पर कर्ज है और उसके अमवाल से कर्ज की मिकदार निकाल ली जाए तो निसाब की मिकदार बाकी नहीं रहती तो कुर्बानी का क्या हुक्म? कुर्बानी का भाई ये हुक्म है, अगर उसके
اموال سے قرض کی مقدار نکال لی جائے تو نصاب کی مقدار باقی نہیں رہتی تو اس پر قربانی واجب نہیں، علماء فرماتے ہیں۔ آگے بہت بڑا سوال ہے، اگر کسی کے پاس 200 درہم 52.5 تولے چاندی کی قیمت کا قرآن مجید یا کتابیں ہیں تو کیا اس پر قربانی واجب ہے؟ اگر وہ صحیح طریقے سے قرآن پاک پڑھ سکتا ہے، دیکھ کر صحیح طریقے سے اچھے طریقے سے پڑھ سکتا ہے، بے شک وہ نہیں پڑھتا، پڑھ سکتا ہے تو اس کی حاجت اصلیہ میں سے ہے، اس پر قربانی واجب نہیں ہے۔ کتابوں کا بھی یہی حکم ہے، اگر اس کے کام کی ہیں پڑھ سکتا ہے تو اس پر قربانی واجب نہیں۔ اگر 52.5 تولے چاندی کی مالیت کا قرآن مجید اس کے پاس ہے، وہ پڑھ نہیں سکتا اچھے طریقے سے، یا کتابیں بھی ایسے اس کے پاس ہیں اس کے کام کی نہیں ہیں، تو اس پر قربانی دینا واجب ہے۔ آگے سوال ہے، بہت پیارا سوال ہے، حاجت اصلیہ سے زائد اگر 52.5 تولے چاندی کے برابر قیمت کی کوئی چیز ہو تو قربانی واجب ہوتی ہے؟ ہاں، اگر 52.5 تولے چاندی سے یا چاندی کے برابر کوئی چیز بھی انسان کے پاس موجود ہو حاجت اصلیہ کے علاوہ تو اس پر قربانی دینا واجب ہے، ضرور قربانی دے۔ جیسے 2 مکان ہو، ایک سردیوں کے لیے ایک گرمیوں کے لیے، تیسرا اس کے پاس مکان ہے، علماء فرماتے ہیں وہ حاجت اصلیہ کے سے زائد ہے تو وہ قربانی دے۔ ایسے طریقے سے جو بھی چیز، یہ ذہن نشین فرما لیں، جو بھی چیز حاجت اصلیہ سے زائد ہوگی، اس کے پاس موجود ہوگی، حاجت اصلیہ سے زائد ہوگی تو اس پر قربانی دینا واجب ہے، وہ ضرور قربانی دے۔ آگے بہت پیارا سوال ہے، ایک فقیر شرعی کے پاس بکری تھی، اس نے قربانی کی نیت کر لی، یا خریدتے وقت قربانی کی نیت نہ تھی، بعد میں کر لی، تو کیا اس نیت کرنے سے اس پر قربانی واجب ہو جائے گی؟ جواب یہ ہے، بکری کا مالک تھا اور اس کی قربانی کی نیت کر لی، یا خریدتے وقت قربانی کی نیت نہ تھی، بعد میں نیت کر لی، تو اس پر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ آگے سوال ہے، مسافر اور فقیر پر قربانی واجب نہیں، اگر انہوں نے کر لی تو کیا حکم ہے؟ مسافر اور فقیر پر قربانی تو واجب نہیں، اگر وہ کریں گے تو وہ نفلی قربانی میں شمار ہو جائے گی۔ ہاں، کیونکہ مسافر پر قربانی واجب نہیں ہوتی، یہ جو حج کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں نا حج پر، ان پر قربانی واجب نہیں ہوتی، کیونکہ یہ مسافر ہوتے ہیں، علماء فرماتے ہیں ان پر قربانی واجب نہیں ہوتی۔ وہاں کے جو مکہ کے لوگ ہیں نا، وہاں کے مقیم ہیں، ان پر قربانی دینا واجب ہے۔ یہ جو ادھر سے سفر کر کے جاتے ہیں نا، ان پر قربانی دینا واجب نہیں ہے۔ اچھا، سوال یہ ہے، کیا بالغ لڑکوں اور بیوی کی طرف سے بغیر ان کی اجازت سے قربانی کر سکتا ہے؟ اگر بغیر اجازت کے قربانی کی، بغیر اجازت کے، تو ان کی طرف سے واجب ادا نہیں ہوگا۔ آگے سوال ہے، مالک نصاب نے قربانی کی منت بھی مان لی تو کتنی قربانیاں کرے گا؟ اگر منت 1 مانی، 2 مانی، 3 مانی، جتنی منتیں مانے گا وہ قربانی علیحدہ کرے گا، جو اس پر قربانی واجب ہے وہ قربانی علیحدہ کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا